बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10वीं क्लास के तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आपकी सेहत अच्छी होगी। अजीज़ साथियों, आज के इस लेक्चर में हम जोश मिली आबादी की एक नज़्म किसान पढ़ने जा रहे हैं। आइए लेक्चर का आगाज़ करते हैं। उर्दू किताब सफ़ा नंबर 128 पर आज हम नज़्म पढ़ेंगे किसान। इसके तदरीसी मकासद देख लेते हैं। किसान की मेहनत की तहसीन करना यानी उसकी तारीफ़ करना। नज़्म के ज़रिए तलबा इस काबिल हो सकेंगे कि उनमें मेहनत का जज्बा और हुब्बुल वतनी यानी वतन से मोहब्बत का जज्बा बेदार होगा। नज़्म के आहंग से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकेंगे। तलबा को देहाती ज़िंदगी की एक झलक नज़र आएगी और मुल्की मईशत में किसान का एक किरदार, उसका एहसास दिलाया जाएगा कि वो कितना अहम किरदार अदा करता है। और जोश मिली आबादी की नज़्म निगारी के उसलूब और शिकवाए लफ्ज़ी से मुतारिफ़ करवाया जाएगा। सबसे पहले हम इस नज़्म के मुश्किल अल्फाज के मानी पढ़ते हैं। मुश्किल अल्फाज के मानी में सबसे पहले झटपटा यानी सुबह या शाम का वो वक्त जब थोड़ा अंधेरा बाकी हो, मगरिब के बाद अंधेरा उजाला मिलने का वक्त। नर्म रो यानी आहिस्ता चलना। शफक सुर्खी जो सुबह या शाम के तलू या गुरूब के वक्त आसमान पर छाई हुई होती है। इस तरह आपका मतलब बेचैनी, बेकरारी, बेसुकूनी। समा मंजर कवि, मजबूत या ताकतवर। इर्तिका तरक्की करना या तारीख। पेशवा रहबर, रहनुमा। परवरदिगार पालने वाला अल्लाह ताला, जलवाए कुदरत का शाहिद, कुदरत के जलवों का नज़ारा करने वाला। शाहिद का मतलब गवाह। हुस्न फितरत का गवाह यानी फितरत के हुस्न की गवाही देने वाला। माह का दिल, माह का मतलब चांद, चांद का दिल मुराद चांद का प्यारा या जिसे चांद अजीज रखता है। महरे आलम ताब यानी तमाम दुनिया को चमकाने वाला सूरज। नूर निगाह यानी निगाहों का नूर मुराद अजीज और प्यारा। लहर खाता है, जोश मारता है, रगे खाशाक में, घास फूस और तिनकों की रगों में लहू खून, आँच गर्मी। सील रंगो बू यानी रंगो बू का सैलाब, अफलाक फल की जमा आसमान। नबस खाक पर यानी मिट्टी की नबस मुराद मट्टी पर। सरनिगो होना यानी सर झुकाने वाला, सर ना उठाना। तखरीब बिगाड़, तबाहकारी। बोता कुव्वत, ताकत या बल, जिसके बूते पर, जिसकी कुव्वत से, जिसके सहारे से। सलाबत सख्ती, मजबूती। नज़ाकत नाजुकपन, नफासत। कसबिल यानी जोर, ताकत, सहारा, दमखम। शहरे यार यानी शहर का हाकिम, मुराद बादशाह। गुरूर शहरयार यानी बादशाह का घुमंड। अकड़ना मगरूर होना, झुलसना, जलना। रुख शहरा, मुशक्कत, मेहनत। रवां बहना या चलना। प्यारे साथियों, अभी हमने मुश्किल अल्फाज के मानी पढ़े और शेर की तशरीह करने से पहले मैं एक अहम बात आपको बताती चलूं, जो हम किसी भी नज़्म की तशरीह करने से पहले ज़रूर आपको समझा देते हैं। वो अहम बात यह है कि हवाला मतन आप लाज़मन तहरीर करेंगे। उसमें नज़्म का उन्वान किसान और शायर का नाम जोश मिली आबादी लिखेंगे। इसके बाद आप मुश्किल अल्फाज के मानी लिखेंगे और फिर आप तशरीह का आगाज़ करेंगे। पहला शेर है। झटपटे का नर्म रो दरिया, शफक का इस्तराब, खेतियाँ मैदान, खामोशी, गरूबे आफ्ताब। यानी जोश मिली आबादी ने शाम का एक मंजर बयान किया है जो उसने इंतहाई सादा अल्फाज में और बहुत खूबसूरती से बयान किया है। वो ये फरमाते हैं कि सूरज आहिस्ता आहिस्ता गरूब हो रहा है और दिन की रोशनी रात की तारीकी में मिल रही है। शाम के वक्त सूरज की सुर्खी बहुत बेचैनी से देखने के काबिल है और सूरज
غروب ہونے کے بعد کھیتیاں اور میدان خاموش ہو جائیں گے، یہاں پر ویرانی چھا جائے گی اور رونقیں بہت ماند پڑ جائیں گی۔ ہر طرف ایک اداسی کا سما پیدا ہو جائے گا اور سورج سارا دن اپنی روشنی پھیلاتا رہا اور تمام جاندار اپنے اپنے کاموں میں مصروف رہے، لیکن اب دن کے وقت ہر طرف چہل پہل چلتی رہی اور شام ہوتے ہی ہر طرف خاموشی چھا جاتی ہے۔ جب دن ڈھل جاتا ہے اور شام ہو جاتی ہے تو لوگ اپنے اپنے کاموں کو چھوڑ دیتے ہیں اور اپنے گھروں کی طرف چل دیتے ہیں تاکہ وہ رات کے وقت آرام کر سکیں۔ دوسرا شعر، یہ سما اور ایک قوی انسان یعنی کاشتکار، ارتقاء کا پیشوا، تہذیب کا پروردگار، یعنی دوسرے شعر میں شاعر کسان کی تعریف کر رہا ہے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ شام کا وقت ہے، ہر طرف خاموشی چھا گئی ہے، سورج غروب ہو گیا ہے، اس وقت کھیتیاں ویران ہو جاتی ہیں، لیکن ایک شخص ابھی بھی اپنے کام میں مصروف ہے، یہ ہے کسان۔ یعنی کھیتی باڑی ایک مقدس پیشہ ہے۔ کسی ملک کی معیشت کا انحصار زرعی پیداوار پر ہوتا ہے۔ کسان کھیتوں کا بادشاہ ہے۔ جس ملک کا کسان محنتی ہوگا اور خوشحال ہوگا، یہ ملک اتنا ہی زیادہ ترقی کرے گا۔ کسی ملک کی ترقی کا دار و مدار کسان پر ہے، کیونکہ ہماری تہذیب کا رکھوالا کسان ہی ہے۔ کسان ملک کی ترقی کا امام سمجھا جاتا ہے اور کسان ایک مضبوط اور محنتی انسان ہوتا ہے۔ شاعر نے یہ کہا ہے کہ کسان کی زندگی بہت گہری ہے اور گہری نظر سے اس نے اس کا مشاہدہ کیا اور کسان کو ملک کی ترقی کی ریڑھ کی ہڈی قرار دے دیا۔ تیسرے شعر میں شاعر کہتا ہے، جلوہ قدرت کا شاہد، حسن فطرت کا گواہ، ماہ کا دل، مہر عالم، تاب کا نور نگاہ۔ یعنی اس شعر میں بھی پھر سے شاعر کسان کی تعریف بیان کرتا ہے اور کہتا ہے کہ قدرت کے جلووں اور نظاروں کا گواہ ہے کسان۔ کسان ہر وقت فطری مناظر میں گھرا رہتا ہے، قدرتی مناظر کا مشاہدہ کرتا ہے اور وہ اس کو بہت پسند کرتا ہے۔ وہ فطرت کا گواہ یعنی شاہد ہوتا ہے۔ وہ دلکش اور دل فریب مناظر سے لطف اندوز ہوتا ہے، اس کو بہت زیادہ مزے سے دیکھتا ہے، اس کا مشاہدہ کرتا ہے اور قدرتی مناظر میں اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ وہ گزارتا ہے۔ کسان چاند کا دل یعنی چاند کا چہیتا اور پیارا ہے۔ وہ چاندنی راتوں میں بھی محنت اور مشقت کرتا ہے اور دن کے وقت سورج پوری دنیا کو روشن کرتا ہے اور کسان اس سورج کا نور نگاہ ہے، یعنی سورج کا چہیتا اور لاڈلا ہے۔ سورج یا چاند، ستارے اور باقی تمام قدرتی مناظر ہر وقت کسان کے ساتھ ساتھ ہوتے ہیں۔ کسان ان قدرتی مناظر سے ہر وقت لطف اٹھاتا ہے اور ان کو اپنا ساتھی سمجھتا ہے اور فطرت کے نظاروں کا بہت مزہ لیتا ہے۔ پیارے ساتھیوں، آج کے اس لیکچر میں ہم نے کسان جوش ملی آبادی کی نظم پڑھی، اس کے مشکل الفاظ دیکھے، تدریسی مقاصد دیکھے اور 3 اشعار کی تشریح ہم نے کی۔ باقی اشعار کی تشریح آپ خود سے کیجئے۔ اس لیکچر کو دوسرے بچوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ اپنا خیال رکھیے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔